सानहा लियारी में अमवात की तादाद 26 हो गई। मजीद 15 लाशें निकाल ली गईं। जाम भाग होने वालों में 14 मर्द, 9 खवातीन और 2 बच्चे शामिल। एक लाश की शनाख्त जारी। घर घर सफ़े मातम। 12 जख्मी अस्पताल में जेर इलाज। मजीद 5 से 6 अफराद के दबे होने का खदशा। रेस्क्यू ऑपरेशन तेज कर दिया गया। पाक फौज की इंजीनियरिंग कोर टीम का भी दौरा। इमारत के ढांचे, इस्तेमाल शुदा मवाद और दीगर पहलुओं का जायजा। हिंदू बरादरी के मरने वाले 19 अफराद की आखिरी रसूमात मवाश गोट में अदा। लियारी आगरा ताज कॉलोनी में 7 मंजिला रिहायशी इमारत में दरारें पड़ गईं। इंतजामिया और रिहायशियों में मुज़ाकरात कामयाब। मकीनों को सरकारी स्कूल मुंतकिल कर दिया गया। मुआवजा बिल्डर अदा करेगा। लापरवाही पर बिल्डर के खिलाफ मुकदमा दर्ज। SPCA की टीम रिहायशी इमारत में दाखिल। पानी की टंकी तोड़ने के बाद इमारत सील कर दी। मुतासरा इमारत 60 गज पर तामीर की गई थी। कराची में 570, सिर्फ लियारी में 107 इमारतें मखदूश। मकीनों की जिंदगी खतरे से दोचार। SPCA नोटिस जारी करके बयू जिम्मा। साहिबान गिर गया, सहारा छिन गया। मुतासरीन गम से निढाल। प्यारों की मुंतजिर आंखें कंक्रीट पर मरकूज। बिखरा सामान, टूटे खिलौने और खाली झूला, तबाही की अलमनाक दास्तान। बड़े अरमानों से बेटी को रुखसत किया, हादसे ने सब बर्बाद कर दिया। रोती चिल्लाती माँ की बेटी और दामाद की जिंदगी के लिए दुआएं। भाई, भाभी और भतीजों की तलाश में आई खातून भी बिलकती रही। लियारी में हादसे की जगह पर रिक्कत आमेज मनाजिर, देखने वाले भी आबदीदा। 46 बरस पुरानी इमारत में कितनी मंजिलें थीं, तादाद मुअम्मा बन गई। सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी के रिकॉर्ड में 3 फ्लोर। मकीनों के मुताबिक 2 इजाफी मंजिलें तामीर की गईं। पेंट हाउस 6 नंबर पर था। गैर कानूनी तामीर और खस्ता हाल इमारत गिरने का जिम्मेदार कौन? मजीद 3 मनाजिल बनाने की इजाजत किसने दी? NOC किसके दस्तखत से जारी हुए? अफसर कौन था? सवालात उठ गए। DG SPA मामले पर खामोश। सिंध हुकूमत सानहा लियारी की जिम्मेदार, लोकल गवर्नमेंट भी बराबर की शरीक है। अली खुर्शीदी का इल्जाम। अपोजिशन लीडर ने पीपल्स पार्टी से 17 बरस का हिसाब मांग लिया। माफी मांगने का भी मुतालबा। कहा गैर कानूनी तामीरात में SPCA भी मुलव्विस है। कराची वालों को माफियाज के रहमो करम पर छोड़ दिया गया। तर्जुमान सिंध हुकूमत का सख्त जवाब। सादिया जावेद ने कहा SPCA और दीगर इदारों का सिस्टम आज भी MQM के मातहत है। अली खुर्शीदी मगरमच्छ के आंसू ना बहाएं। इस्लामाबाद और रावलपिंडी में तूफानी बारिश। दरख्त उखड़ गए। कहूटा में घर की छत गिरने से मलबे तले दब कर बच्चा जाम भाग। इमदादी टीम्स ने माँ बाप समेत 4 अफराद को रेस्क्यू कर लिया। 52.5 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड। नाला लई में कटारियां के मुकाम पर पानी की सतह 15 फीट तक बुलंद। लाहौर में सुबह सवेरे बादलों की घन गरज। मौसम खुशगवार। गर्मी का जोर टूट गया। जहलम, मंडी भाउदीन और गुजरात में भी बादल बरसे। बलूचिस्तान के चंद मकामात में भी जल थलेक। कई शहरों में अर्बन फ्लडिंग का खदशा। PDMA का अलर्ट जारी। मानसहरा, एबटाबाद और हरिपुर समेत खैबर पख्तूनख्वा में भी बादल जमकर बरसने का इम्कान। हमें बतौर कौमी हुसैन किरदार की सख्त ज़रूरत है। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी का पैगाम। कहा हमें आज ये अहद करना है कि पाकिस्तान को इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पैगाम हुर्रियत और अदल का मजहर बनाएंगे। वज़ीर आज़म ने कहा हज़रत इमाम हुसैन आलिया मुकाम की अजीम कुर्बानी पूरी उम्मत मुस्लिमा का मुश्तरका सरमाया है। बानी PTI से मुलाकात के लिए नवाज शरीफ के अडयाला जेल जाने की बातें महज अफवाहें हैं। स्पॉन्सर्ड और मन घड़त खबरें चलाई जा रही हैं। ये किसी की ख्वाहिश तो हो सकती है मगर हकीकत नहीं। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार का 2 टोक मौक़िफ़। कहा पीपल्स पार्टी इत्तेहादी है और रहेगी। इसने वजारतें लेने की कोई बात नहीं की। मुश्किल वक्त में साथ देने वाली जमात का साथ नहीं छोड़ेंगे। नवाज शरीफ बानी PTI से मिलने क्यों जाएं? नून लीगी सदर पहले बनी गाला गए थे तो 40 लाख मांग लिए थे। बानी इस बार कुछ और ही ना मांग लें। ख्वाजा आसिफ का TV इंटरव्यू। कहा पीपल्स पार्टी की वफाकी हुकूमत में शमूलियत खारिज इम्कान नहीं। खैबर पख्तूनख्वा में इलेक्टेड और नॉन इलेक्टेड का अंसर मौजूद। सूबे में हुकूमत की तब्दीली की कोशिश हो सकती है। क्या सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी को हटाया जा रहा है? वफाकी वज़ीर दाखिला से सहाफ़ी का सवाल। सोशल मीडिया की खबरों पर ध्यान ना दें।
ملک کی تاریخ میں پہلی بار سیاسی قیادت اور ملٹری اسٹیبلشمنٹ متحد ہیں، اسی لیے کچھ لوگوں کو تکلیف ہو رہی ہے۔ 2 دن سیاست سے پرہیز کریں، محسن نقوی کا مشورہ۔ جلد جنگ بندی کے دعووں کے باوجود درندگی جاری، صہیونی فوج کی بمباری سے مزید 56 فلسطینی شہید، 24 گھنٹوں میں 70 شہادتیں۔ یورپی یونین کی اسرائیل پر پابندیاں لگانے کی تیاریاں، 15 جولائی کو برسلز میں اجلاس بلا لیا۔ غزہ میں امن کی امید، آئندہ ہفتے جنگ بندی کا قوی امکان۔ جنگ بندی تجاویز میں حماس کی تبدیلیاں قبول نہیں، نیتن یاہو کا موقف۔ اسرائیلی وفد معاہدے سے متعلق مذاکرات کے لیے کل قطر روانہ ہوگا۔ ایران کے رہبر اعلیٰ آیت اللہ خامنائی ایران اسرائیل جنگ کے بعد پہلی بار منظر عام پر آ گئے۔ ایرانی سپریم لیڈر نے تہران میں شب عاشور کی مجلس میں شرکت کی۔ عزاداروں نے نعروں سے آیت اللہ خامنائی کا استقبال کیا۔ امریکی ریاست ٹیکسس میں شدید بارشوں کے بعد سیلاب سے تباہی، مختلف حادثات میں ہلاکتوں کی تعداد 50 ہو گئی۔ سمر کیمپ سے 27 بچوں سمیت کئی افراد لاپتہ، امدادی کارروائیاں جاری۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا نقصانات پر اظہار افسوس۔ ایلون مسک نے امریکہ پارٹی کے نام سے نئی سیاسی جماعت بنانے کا اعلان کر دیا۔ ایکس پر پیغام میں لکھا، امریکہ پارٹی آپ کو آپ کی آزادی واپس دلائے گی۔ ہم ایک جماعتی نظام میں رہتے ہیں، یہ جمہوریت نہیں۔ پنجاب اسمبلی میں توڑ پھوڑ، اپوزیشن ارکان نے جرمانے جمع نہ کرائے، اسپیکر کا تنخواہوں سے کٹوتی پر غور، دوبارہ نوٹس جاری کرنے پر بھی مشاورت، گرفتاری بھی ممکن۔ حزب اختلاف کا سیکرٹری اسمبلی کو خط، کارروائی کو اسپیکر آفس کی بدنیتی اور سوچی سمجھی مہم قرار دے دیا۔ خیبر پختونخوا میں ایئر ایمبولنس موجود لیکن سانحہ سوات کے دوران استعمال نہیں کی گئی۔ ایئر ایمبولنس سندور فیسٹیول میں وزراء کی فیملیز کو خدمات فراہم کرتی رہی۔ گورنر فیصل کریم کنڈی کی تنقید، سانحہ سوات میں سامنے آنے والی کوتاہیوں کا ازالہ کیا جا رہا ہے، آئندہ کوئی غفلت برداشت نہیں کی جائے گی، ذمہ داروں کو سخت سزا دیں گے۔ وزیر اعلیٰ کے پی علی امین گنڈاپور کی میڈیا سے گفتگو۔ پاک پتن کے ڈی ایچ کیو اسپتال میں 20 بچوں کی اموات، جاں بحق بچی کے والد کی مدیت میں مقدمہ درج۔ ایف آئی آر میں 4 بچوں کی لاشیں غائب کرنے اور ریکارڈ میں رد و بدل کا الزام۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کے حکم پر گرفتار سی ای او ہیلتھ اور ایم ایس سمیت 5 ملزمان 2 روزہ جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے۔ مریم نواز نے انکوائری رپورٹ میں انتظامی غفلت ثابت ہونے پر گزشتہ روز ایکشن لیا تھا۔ پنجاب میں غیر قانونی شیر رکھنے والوں کے خلاف کریک ڈاؤن، 22 مقامات کی انسپیکشن، 13 شیر تحویل میں لے لیے، 5 افراد گرفتار۔ جنگلی حیات کا غیر قانونی کاروبار ناقابل برداشت، عوام کی سلامتی پر کوئی سمجھوتا نہیں ہوگا، سینئر وزیر مریم اورنگزیب کی وارننگ۔ اور انڈر 18 ایشیا کپ ہاکی میں پاکستان کا فاتحانہ آغاز، ہانگ کانگ کو 8-0 سے ہرا دیا۔ حسن عبداللہ اور محمد فاروق کے 2 گول۔ آج سری لنکا سے مقابلہ شیڈیول۔